को गिरफ्तार करो। चीफ जस्टिस साहब अरशद शरीफ को इंसाफ दो, अरशद शरीफ को इंसाफ दो, अरशद शरीफ को इंसाफ दो। पीछे हो जाना यार, माइक लग गया तो ये दे जो साहब की बन जाएगी। मैंने नहीं तो उठा के सब इधर अब ठीक है, थोड़ा सा पीछे हो, पीछे बह जाओ यार, बह जाओ। अब देखो ये प्लीज आराम से। एक साल 6 माह का अरसा हो गया है और अरशद शरीफ के किसी भी काबिल को ना इंडिया ना पाकिस्तान में गिरफ्तार किया गया है, ना नामजद किया गया है, ना ही कोई खास तहकीकात की गई है। मुझे ऐसा लगता है कि ये जो हमारे पीछे इमारतें हैं ना, ये सिर्फ इमारतें ही हैं सीमेंट की बनी हुई। ना यहाँ पे ऐसी कोई कानून साजी हो रही है कि सहाफ़ियों के लिए उनकी सेफ्टी के लिए कुछ करना है, ना यहाँ पे कोई ऐसे फैसले आ रहे हैं कि जिससे हम कहें कि वो सहाफ़ियों की जानो माल के लिए कुछ कर रहे हैं। सहाफ़ी हर तरह से इस इस्तेहसाल का शिकार हैं, चाहे वो माशी तौर पे हो, चाहे नौकरी के उनकी नौकरियाँ ख़तरे में हैं, तमाम तौर पर जो है वो उनका इस्तेहसाल है। और बहुत से सहाफ़ी इस वक्त शदीद तौर पर हरासानी का शिकार हैं, चाहे ख़वातीन हो मर्द हो। और आप ये देख लें कि वो कुछ नहीं रहा। अब अरशद का केस तो ऐसे बंद कर दिया गया है जैसे अरशद ज़्यादा मुहिब वतन कौन होगा। आपने कभी उसको ऐसा कोई बात करते हुए देखा जो इस मुल्क के या रियासत के ख़िलाफ़ हो, लेकिन पोर्ट्रे कुछ ऐसा किया गया और हमें भी ऐसा फ़ील कराया गया कि जैसे आप जो हैं वो एंटी स्टेट हैं या आप एंटी इंस्टीट्यूशंस हैं। हम बिल्कुल भी ऐसे नहीं हैं, हम इसी मुल्क में हैं, टैक्स पेयर भी हैं, यहीं रह रहे हैं, मुल्क छोड़ के भी नहीं गए। लेकिन इंसाफ का ना मिलना बहुत तकलीफ़देह है। एक बीवी का अपने शोहर को खो देना, हमारी पूरी फैमिली ने इसके बाद बहुत हरासानी भी देखी है, बहुत सफ़र भी किया है। लेकिन मुझे इन इमारतों में बैठे हुए लोगों से बड़ा शिकवा है कि जो भी एक आता है इक़्तिदार में, जिसको भी ओहदा मिलता है, वो सिर्फ छोटा बन के क्यों अपने आप को साबित करता है, वो छोटा क्यों बन जाता है। जितना बड़ा ओहदा है उतने बड़े इनके दिल क्यों नहीं है, हर कोई अपनी अना का ग़ुलाम क्यों है। अरशद शरीफ पर जिन्होंने 16 मुकदमे दर्ज कराए, सब जानते हैं वो कौन है। वो आगे अब सहाफ़ियों के ऊपर भी मुकदमे दर्ज कराएंगे, लेकिन इनमें इतनी मजाल नहीं किसी एक को बुला के उसकी सरजनिशी कर देते। मुकदमा करना, उनको सज़ा देना तो बहुत दूर की बात है। अगर एक केस भी उसमें किसी को सज़ा हो जाए कि ये कौन लोग हैं जो टीवी चैनल्स बंद कराते हैं, ये कौन लोग हैं जो सहाफ़ियों को धमकाते हैं, किसी एक केस में भी अगर इनको सज़ा मिल जाए ना, तो आगे आप तमाम लोग जो है वो जर्नलिज्म करने के लिए महफूज हो जाएंगे। लेकिन आप इदारों पे बात करो, वो बहावत है। सियासी जमातों पे बात करो तो वो जो है उनकी ट्रोल्स टीम्स आपका जो हाल करती हैं। तो हम ख़वातीन सहाफ़ी तो खैर बहुत इज्तनाब करती हैं कि हम सोशल मीडिया इंटरेक्शन या नॉर्मल इंटरेक्शन लोगों के साथ ना करें। बट फॉर मी आई एम वेरी होपलेस। गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान तो कोई एग्जिस्ट ही नहीं करती ना। इन्हीं लोगों ने 16 मुकदमे करवाए थे, तो ये क्या इंसाफ देंगे। लेकिन और भी रियासती इदारे हैं जिनमें बड़ी बड़ी शख्सियात बैठी हुई हैं, वो कुछ कर सकते थे अरशद शरीफ के लिए। यहाँ के मुजरिमान पे हाथ डालते हुए डरते हैं तो कम अज़ कम कीनिया के उन पुलिस वालों को ही सज़ा दिलवा देते जिन्होंने गोली चलाई थी। लेकिन अरशद को ट्रैप किया गया, वहाँ भेजा गया, उनको कत्ल ही करना था इसलिए वहाँ भेजा गया। अगर वो यहाँ होते तो महफूज होते, इसलिए मैंने भी इस्लामाबाद नहीं छोड़ा, जैसा भी अपना मुल्क है। लेकिन यहाँ पे जो बड़े बड़े ओहदों पे छोटे छोटे लोग बैठे हुए हैं, उन्होंने बहुत डिसअपॉइंट किया है। 1 साल 6 माह हो गए हैं एक सहाफ़ी को कत्ल करने और करवाने वालों में से किसी एक को भी सज़ा नहीं। अरशद शरीफ हम शर्मिंदा हैं, तेरे कातिल जिंदा है। अरशद शरीफ हम शर्मिंदा हैं, तेरे कातिल जिंदा है। अरशद शरीफ हम शर्मिंदा हैं। तेरे कातिल जिंदा है। डॉक्टर साहब सामने आ जाएं जरा। चीफ जस्टिस साहब अरशद शरीफ को इंसाफ दो। चीफ जस्टिस साहब अरशद शरीफ को इंसाफ दो। चीफ जस्टिस साहब अरशद शरीफ को इंसाफ दो। चीफ जस्टिस साहब अब मैं इस वक्त अरशद शरीफ के वाइफ जो है ना वो प्रोटेस्ट कर रही है यहाँ पे पार्लियामेंट हाउस के सामने, और अभी जा रहे हैं वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सामने, जहाँ पे इंसाफ के हवाले से, अरशद शरीफ के हवाले से प्रोटेस्ट हो रहा है। इस वक्त देख सकते हैं, लाइव मंजर आपको बताते चलें।
کہ ارشد شریف کی وائف جویریہ صدیق لاٹھی گولی کی سرکار نہیں چلے گی، نہیں چلے گی، لاٹھی گولی کی سرکار نہیں چلے گی، نہیں چلے گی، گنڈا گردی کی سرکار نہیں چلے گی، نہیں چلے گی، صحافیوں کی آواز بندی ارشد تیرے خون سے انقلاب آئے گا، ارشد تیرے خون سے انقلاب آئے گا، زندہ ہے صحافت ارشد کی صورت، زندہ ہے صحافت ارشد کی صورت، زندہ ہے صحافت ارشد کی صورت، قبر میں جا کے آہستہ لائن کوڑے کھا کے کوڑے کھا کے زندہ ہے صحافی، زندہ ہے، زندہ ہے صحافی، زندہ ہے، جیلوں میں جا کر زندہ ہے، کوڑے بھی کھا کر زندہ ہے، ذرا تم بھی سن لو زندہ ہے، ارشد کی صورت زندہ ہے، ارشد کی صورت زندہ ہے، حیات کی صورت زندہ ہے، ایوب نے دیکھا زندہ ہے، ایوب نے دیکھا زندہ ہے، ضیاء نے دیکھا زندہ ہے، مشرف نے دیکھا زندہ ہے، ذرا تم بھی سن لو زندہ ہے، ارشد کو انصاف دو، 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 ارشد کو انصاف دو۔ جی ناظرین، لائیو مناظر آپ کو دکھاتے چلیں کہ ارشد شریف اور ساتھیوں کے حوالے سے پروٹیسٹ کیا جا رہا ہے۔ یہ سپریم کورٹ کے مناظر ہیں، آپ کو دکھاتے چلیں کہ جویریہ صدیق جو ارشد شریف کی وائف ہے وہ یہاں پہ پروٹیسٹ میں موجود ہیں۔ اس وقت لائیو مناظر آپ کو بتاتے چلیں اور موبائل کے ساتھ ہی یہاں پہ موجود ہیں پروٹیسٹ کر لائیو مناظر آپ کو دکھاتے چلیں کہ سپریم کورٹ کے سامنے سے لائیو مناظر آپ کو دکھاتے چلیں۔ سب کو پتا ہے، اس ٹائم بھی انہوں نے مجھے بڑا کہا کہ پیچھے رکھا، میں نے کوارڈینیشن میں اچھی رکھتے جی لائیو مناظر ہیں، یہ سپریم کورٹ آف پاکستان آپ کو بتاتے چلیں۔ تیرے خون سے انقلاب آئے گا، یہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے ذریعے آج 3 مئی ہے۔ قاضی ہم شرمندہ ہیں، ارشد کے قاتل زندہ ہے، قاضی ہم شرمندہ ہیں، ارشد کے قاتل زندہ ہے، قاضی ہم شرمندہ ہیں، ارشد کے قاتل زندہ ہے، قاضی ہم شرمندہ ہیں، ارشد کے قاتل زندہ ہے، ارشد کو انصاف دو، ارشد کو انصاف دو، ارشد کو انصاف دو، ارشد کو انصاف دو، قاضی ہم شرمندہ ہیں، تیرے قاتل زندہ ہے، جویریہ کو انصاف دو، جویریہ کو انصاف دو، فیملی کو انصاف دو، پولیس کو انصاف دو، پولیس کو انصاف دو۔ ارشد شریف صاحب کے حوالے سے ایک چیز کہنا چاہوں، اس دیش میں لگتا ہے عدالت نہیں ہوتی، جس دیش میں انسان کی حفاظت نہیں ہوتی، ہر شخص سر پہ کفن باندھ کے نکلے، حق کے لیے لڑنا تو بغاوت نہیں ہوتی۔ ایک اور ہے، جس دیش سے ماؤں بہنوں کو اغیار اٹھا کر لے جائیں، جس دیش سے قاتل غنڈوں کو اشراف چھڑا کر لے جائیں، جس دیش کی کورٹ کچہری میں انصاف تگوں پر بکتا ہو، جس دیش کا منشی قاضی بھی مجرم سے پوچھ کے لکھتا ہو، جس دیش میں جان کے رکھوالے خود جان لے معصوموں کی، جس دیش میں حاکم ظالم ہو سسکی نہ سنے مجبوروں کی، جس دیش کے عادل بہرے ہوں آہیں نہ سنے معصوموں کی، اس دیش کے ہر ایک لیڈر پر سوال اٹھانا واجب ہے، اس دیش کے ہر ایک حاکم کو سولی پہ چڑھانا واجب ہے۔ زندہ ہے صحافی، زندہ ہے، زندہ ہے صحافی، زندہ ہے، زندہ ہے
ہے صحافی زندہ ہے ارشد تیرے خون سے انقلاب آئے گا ارشد تیرے خون سے انقلاب آئے گا ارشد تیرے خون سے انقلاب آئے گا قاضی ہم شرمندہ ہیں ارشد کے قاتل زندہ ہیں قاضی ہم شرمندہ ہیں ارشد کے قاتل زندہ ہیں قاضی ہم شرمندہ ہیں ارشد